वेलकम बैक। आपको बताएं जनाब कि अलविदा 2024 पाकिस्तान में 2025 की नई रोशन सुबह का आगाज हो गया है। नई सुबह हमारे लिए नई उम्मीदें और नया अज़्म लेकर आई है। दिन का आगाज नमाज फजर के बाद मसाजिद में मुल्क की सलामती की दुआओं से हुआ। इससे कबल रात के 12 बजते ही पाकिस्तान में साल नौ के आगाज पर इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान समेत शहर शहर आतिशबाजी की गई। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में साल नौ का इस्तकबाल जश्न मनाकर किया गया। आज सुबह का आगाज ही मसाजिद में दुआओं से किया गया है। पाकिस्तान की सलामती और पाकिस्तान की कौम के लिए दुआएं की गई हैं कि ये साल अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए बेहतरीन साल करार दे और बेहतरीन साल हो। अलविदा 2024 बेशक पाकिस्तान के लिए बहुत उतार चढ़ाव लेकर आया था। 2024 में सियासी तौर पर और माशी तौर पर हम लोग काफ़ी ज़्यादा मुतासिर रहे। पाकिस्तान के इलेक्शंस भी 2024 में हुए। पाकिस्तान समेत भारत, अमेरिका और दुनिया के कई ममालिक में इलेक्शंस हुए और पाकिस्तान में 2025 की नई रोशन की सुबह का आगाज नमाज फजर में दुआओं से किया गया। नई सुबह हमारे लिए नई उम्मीदें और नया अज़्म लेकर आई है। दुनिया में आगाज हुआ है 2025 का। आपको बताएं कि 2025 के दिन का आगाज पाकिस्तान में नमाज फजर के बाद मसाजिद में मुल्क की सलामती की दुआओं से किया गया। इससे कबल रात के 12 बजते ही पाकिस्तान में साल नौ के आगाज पर इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान समेत शहर शहर आतिशबाजी की गई। तो नाज़रीन, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में नए साल का पहला सूरज तुलू हो गया। बाज़ मकामात पर नए साल के पहले सूरज का नज़ारा करने घरों से बाहर निकल आए लोग। नए साल के पहले सूरज के मनाजिर देखते हुए मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा एबी न्यूज़ अरशद शाद से। जी अरशद, नए साल का पहला सूरज तुलू हो गया है। जी बिल्कुल, नई उमंगें, नई ख्वाहिशें और नए जोशो जज्बे को लेकर साल नौ 2025 का सूरज तुलू हो चुका है। शायर ने क्या दुआया शेर कहा है, कहते हैं कि ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, ना कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे नया साल सबको रास आए। इन्हीं दुआओं के साथ 2025 का पहला सूरज तुलू हो चुका है। शहरियों ने साल नौ को बड़े दिल से खुशामदीद कहा। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में रात भर नए साल का जश्न जारी रहा। कहीं चिरागा था, कहीं बरकी कुमकुमे सजाए गए थे, तो कहीं पर आतिशबाजी की गई थी। रात भर लोग जागते रहे और जो सुबह का पहला सूरज है, चंद मकामात पर हमने देखा कि लोग बाहर निकले हैं और पहले सूरज को देखने के लिए काफ़ी पुरजोश भी नज़र आ रहे थे। पहला सूरज निकल चुका है, लोग अब रवा दवा हैं, अपने कामों की जानिब जा रहे हैं, लेकिन सबकी यही दुआ है कि साल 2025 हमारे लिए खुशाइंद हो और अल्लाह इस साल को पाकिस्तान के लिए बेहतर करे। जी अपडेट करेंगे आपको। नए साल की आमद पर गवर्नर हाउस कराची में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा किया गया। गवर्नर हाउस में आसमान रंगो नूर से जगमगा उठा। गवर्नर हाउस में आतिशबाजी का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया गया। गवर्नर हाउस में हर तरफ आवाम का जमे गफीर। गवर्नर हाउस में कव्वाली नाइट का भी एहतमाम। आलमी रिकॉर्ड कायम होने पर गवर्नर सिंध की जानिब से आवाम को मुबारकबाद। गवर्नर सिंध का कहना था कि हमने आवाम से किया हुआ वादा निभा दिया। गवर्नर सिंध का इमरान खान टिसोरी की जानिब से कहा गया, जो वादा हमने आवाम से किया था वो निभा दिया। नए साल की आमद पर गवर्नर हाउस में शानदार आतिशबाजी का मुजाहिरा। गवर्नर हाउस में आसमान रंगो नूर से रोशन। गवर्नर हाउस में आवाम का जमे गफीर। आतिशबाजी का रिकॉर्ड कायम कर दिया। गवर्नर सिंध के रिकॉर्ड बनने पर मुबारकबाद। आवाम से किया एक और वादा पूरा कर दिया, ऐसा कहा गवर्नर सिंध का इमरान खान टिसोरी ने। नए साल की आमद पर गवर्नर हाउस कराची में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। गवर्नर हाउस में आसमान रंगो नूर से जगमगा उठा। गवर्नर हाउस में आतिशबाजी का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया गया। गवर्नर हाउस में हर तरफ आवाम का जमे गफीर। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की जानिब से नए साल के मौके पर पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद। गवर्नर पंजाब ने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान को इंतशार और फसाद से पाक रखना है। मुल्क दुश्मनों को पैगाम देना है कि मुल्क की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम एक हैं। अल्लाह करे ये दिन हम सब की ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली का अंसर बन जाए। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का नए साल की आमद पर पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने पैगाम में कहा कि दुआ है नया साल सबके लिए खुशियों भरा हो। नया साल अमन, खुशहाली और तरक्की का साल साबित हो। अल्लाह ताला वतन अजीज़ को अमन व सलामती का गहवारा बनाए। मकबूजा जम्मू कश्मीर के आवाम के साथ हमारे दिल धड़कते हैं। दुआ है नया साल मकबूजा जम्मू कश्मीर में जिद्दोजहद आज़ादी की तकमील का साल हो।
نئے سال کی آمد پر پاکستانی اور کشمیری عوام کو مبارکباد دیتا ہوں۔ نئے سال پر حکومت کا عوام کے لیے مہنگائی کا تحفہ۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 56 پیسے فی لیٹر اضافہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ پیٹرول کی نئی قیمت 250 روپے 66 پیسے ہو گئی، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ڈیزل 2 روپے 96 پیسے فی لیٹر مہنگا ہو گیا ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ سال نو کی آمد پر ہی حکومت نے مہنگائی کا تحفہ دے دیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 200 سے بڑھ گئی ہے۔ آپ کو بتائیں ڈیزل 2 روپے 98 پیسے فی لیٹر مہنگا ہو گیا ہے۔ آپ کو بتائیں حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ معاشی ترقی کے 5 سال منصوبے اڑان پاکستان پروگرام کا افتتاح کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے آرمی چیف اور افواج کے تعاون کو مثالی قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اپنی سیاسی زندگی میں ایسی پارٹنرشپ کا مشاہدہ نہیں کیا۔ انہیں بہت سے وسوسے ہیں۔ دعا ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے پارٹنرشپ ہمیشہ جاری رہے۔ سیاسی اور معاشی استحکام ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ آخری 9 ماہ ہم نے بہت بڑے چیلنجز کا سامنا کیا۔ IMF پروگرام کو ناکام بنانے کے لیے خطوط لکھے گئے۔ اس سے زیادہ ملک اور عوام کے ساتھ زیادتی ہو ہی نہیں سکتی۔ IMF کے نئے پروگرام کے لیے ہمیں مجبوراً جانا پڑا۔ یہ پاکستان کا آخری IMF پروگرام ہوگا۔ اور ادارے مل کر کام کر رہے ہیں۔ یہ میں نے اس طرح کی پارٹنرشپ ماضی میں نہیں دیکھی۔ مجھے بڑے وسوسے ہیں، لیکن میں دعا کرتا ہوں کہ آئندہ بھی یہ پارٹنرشپ آئندہ آنے والے قیامت تک جاری رہے۔ اتحاد اور اتفاق سے قومیں بنتی ہیں۔ IMF کے پروگرام کے لیے ہم سرتوڑ کوشش کر رہے تھے، اور یہ کون نہیں جانتا کہ پاکستان ڈیفالٹ کے دہانے پر تھا۔ IMF کے پروگرام کو نہ ہونے کے لیے خطوط لکھے گئے تھے IMF کو، اور یہ بات ریکارڈ کی ہے۔ پاکستان کے ساتھ اور عوام کے ساتھ اور کیا زیادتی ہو سکتی ہے کہ ہمیں ایک اور IMF کا پروگرام مجبوراً لینا پڑا۔ پاکستان کی تاریخ کا آخری IMF پروگرام ہوگا۔ ضلع کرم میں قیام امن کے لیے گرینڈ امن جرگے میں دوسرے فریق کی جانب سے معاہدے پر دستخط نہیں کیے جا سکے۔ ذرائع کے مطابق جرگہ ممبر کا کہنا ہے کہ بدھ تک کا وقت مانگا تھا، جرگہ آج ہی طلب کر لیا گیا۔ آج ہونے والے جرگے کی نشست برخاست ہو گئی۔ جرگہ کل ہونے کا امکان ہے۔ امن معاہدے پر ایک فریق پہلے ہی دستخط کر چکا ہے۔ دوسرے فریق کے دستخط کے بعد ممکنہ طور پر آج معاہدے کو حتمی شکل دی جانی تھی۔ پارا چنار مرکزی شاہراہ، پاک افغان سرحد اور آمد و رفت کے دیگر راستے 2.5 ماہ سے بند ہونے کے باعث علاقے میں دوائیں اور کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو چکی ہیں۔ راستوں کی بندش پر پارا چنار پریس کلب کے باہر 2 ہفتوں سے احتجاجی دھرنا جاری ہے۔ اس کے علاوہ ملک کے کئی شہروں میں دھرنے جاری ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ اڑان پاکستان قومی ترقی کا ایک جامع پروگرام ہے۔ پاکستان میں توانائی بحران، گرتی معیشت، دہشت گردی بڑے چیلنجز تھے۔ نواز شریف کی قیادت میں پاکستان نے تینوں چیلنجز کا مقابلہ کیا۔ شہباز شریف کی قیادت میں PGM حکومت نے ملک دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ سیاسی استحکام کے ذریعے ہی معاشی اہداف حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان کے عوام نے ایک بار پھر مسلم لیگ نون کو موقع دیا۔ 5 ایئر جو پلان ہے پاکستان کا، جس کو صوبوں نے اور وفاقی حکومت نے وزیر اعظم کی سربراہی میں نیشنل اکنامک کونسل میں اپروو کیا، that Pakistan will default within 6 to 7 months. Pakistan used to have very high terrorist attacks per month. میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں پاکستان achieved all the threes and delivered to the people of Pakistan. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، یہ نہیں تھا کہ اکانومی کیسے بہتر ہوگی، یہ کہ پاکستان کو ڈیفالٹ سے کیسے بچانا۔ It was the most serious crisis after 2013. سال 2024 کے دوران پاکستان سٹاک مارکیٹ کے 100 انڈیکس میں 84
पॉइंट्स का इजाफा हुआ। रवासाल 100 इंडेक्स में 52,675 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और रवासाल के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 1,15,126 की सतह पर है। साल 2024 में 100 इंडेक्स की बुलंद तरीन सतह 1,17,039 पॉइंट्स जबकि कम तरीन सतह 59,191 पॉइंट्स रही। रवासाल बाजार में 139 अरब शेयर्स के सौदे हुए जबकि शेयर्स बाजार में 2024 के कारोबार की मालियत 5,464 अरब रुपए रही। साल 2024 में मार्केट कैपिटलाइजेशन 5,432 अरब रुपए से बढ़कर 14,495 अरब रुपए की है। एलपीजी की कीमतों में बड़ी कमी कर दी गई है। ओगरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक एलपीजी के घरेलू सिलेंडर की कीमत में 47 रुपये 43 पैसे की कमी की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक एलपीजी की फ़ी किलो कीमत 250 रुपये 28 पैसे हो गई है। एलपीजी की फ़ी किलो कीमत में 4 रुपये 2 पैसे की कमी की गई है। किलोग्राम का सिलेंडर 2,953 रुपये का हो गया है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना है कि हमें कर्ज के चुंगल से निजात हासिल करना होगी। पाकिस्तान की तरक्की में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम और पॉलिसियों का अदम तसलसल माशी तरक्की को मुतासर करता है। वफाकी हुकूमत के 10,000 अरब कर्जों की मद में चले जाते हैं। उड़ान पाकिस्तान किसी सियासत का नाम नहीं, मुल्क का अवलीन प्रोग्राम है। उड़ान पाकिस्तान के अहदाफ को टीम पाकिस्तान बनकर हासिल करना है। अमन व अमान, सियासी इस्तेहकाम, पॉलिसियों का तसलसल और रिफॉर्म से तरक्की होती है। हमें आगे बढ़ना है तो इंतशार फसाद से परहेज करना होगा। पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है तो इक्तिसादी लॉन्ग मार्च करना होगा। वफाकी हुकूमत जो 10,000 अरब NFC अवार्ड के बाद लेती है तो उसके बाद जो डेट सर्विसिंग की कीमत है उसके ऊपर वो तकरीबन 10,000 अरब की है। तो जितने वसाइल वफाकी हुकूमत को मिलते हैं तकरीबन वो सब के सब कर्ज़ों की अदायगी में चले जाते हैं। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और लैक ऑफ पॉलिसी कॉन्टीन्यूटी मुसलसल हमारी तरक्की के प्रोग्रामों को मुतासर करती रही। ये 1980 से लेके 2024 तक हमारे 5 साला मंसूबों की जो डेवलपमेंट की ग्रोथ है उसको दिखा रही है। ये ढलवान है, इसको हमने उड़ान में तब्दील करना है। वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का कहना है कि सऊदी अरब के साथ रेकोडिक पर मुज़ाकरात जारी हैं लेकिन अभी कोई डील फाइनल नहीं हुई। मीडिया से गुफ्तगू में वफाकी वज़ीर ने कहा कि रेकोडिक पर सऊदी अरब के साथ मुज़ाकरात मुस्बत तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। रेकोडिक पर सऊदी अरब के साथ डील को जल्द फाइनलाइज कर लिया जाएगा। सऊदी अरब के साथ डील को देखने के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई है। काबीना से डील मंजूरी की खबर दुरुस्त नहीं। सऊदी अरब के साथ डील के लिए बैकग्राउंड वर्क मुकम्मल कर लिया गया है। लाहौर में साल नौ का पहला मुबैना पुलिस मुकाबला। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट के मुताबिक पुलिस टीम ने नाके पर मोटरसाइकिल पर सवार 3 मशकूक अफराद को रुकने का इशारा किया। मुलजमान ने पुलिस को देखते ही अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक अपने ही साथियों की फायरिंग से 121 से जायद मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता खतरनाक डाकू हलाक हो गया। हलाक डाकू की शनाख्त रमज़ान उर्फ जानी के नाम से हुई है। हलाक मुलजिम के बाकी साथी फरार हो गए। डीएसपी के मुताबिक मुलजिमों की फायरिंग से सरकारी गाड़ी को भी नुकसान पहुंचा। आगे बढ़ें और आपको बताएं, MNA नवाबजादा मीर आमिर अली मक्सी के एजाज़ में नूर मक्सी की जानिब से दुबई में इनके एजाज़ में अशाई का एहतमाम किया गया। इस मौके पर केक भी काटा गया। MNA नवाबजादा मीर आमिर अली मक्सी ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान हुकूमत को इक़्तिसादी सूरत हाल, माशी मामलात और दहशतगर्दी जैसे दीगर मसाइल पर तजावीज़ दी है। हुकूमत के साथ इन तजावीज़ पर बातचीत की जा रही है। नवाब आमिर मक्सी ने मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तानियों के वीज़ों के हवाले से मामलात को जल्द हल कराने की यकीन दहानी कराई। तकरीब में शरीक मेहमानों को अजरक भी पहनाई गई और यादगारी शील्ड्स भी पेश की गईं। सऊदी अरब के तारीखी शहर अल खर्ज के मारूफ समाजी और कारोबारी शख्सियत अमानत अली मुगल की जानिब से हाफिजाबाद में मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत मलिक फूल खान के एजाज़ में अशाई का एहतमाम किया गया। अशाई में सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अशाई से खिताब करते हुए मलिक फूल खान का कहना था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का अनमोल सरमाया है, मुल्क की तरक्की में मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, सिर्फ
صرف اپنی سمت درست کرنے کی ضرورت ہے۔ عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے امانت علی مغل اور ناصر حبیب نے سماجی خدمات پر پھول خان اور ثاقب علی کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا سمندر پار پاکستانیوں نے ہمیشہ مشکل وقت میں ملک کا ساتھ دیا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ اوورسیز پاکستانیز کے مسائل پر توجہ دے کر انہیں حل کرے۔ سال 2024 میں پاکستانی سیاسی منظرنامہ 2024 میں عام انتخابات کے نتیجے میں مخلوط حکومت کا قیام عمل میں لایا گیا۔ آصف علی زرداری دوسری مرتبہ صدر منتخب ہوئے۔ نواز شریف کا قومی سیاست سے عمل دخل ختم، صرف پارٹی صدر تک محدود ہو گئے۔ پشتون تحفظ موومنٹ پر پابندی عائد کر دی گئی۔ سینیٹ اور قومی اسمبلی سے 26ویں آئینی ترمیم منظور کروا لی گئی۔ اسلام آباد سے ناصر نقوی رپورٹ کر رہے ہیں۔ سال 2024 میں سیاسی درجہ حرارت بلند رہا۔ 2024 کے عام انتخابات میں انتخابی نشان چھن جانے کے باوجود دوسری سیاسی جماعتوں پر عددی برتری حاصل کی۔ انتخابات میں کسی بھی سیاسی جماعت کو واضح برتری نصیب نہیں ہوئی۔ مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے تعاون سے حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ میاں شہباز شریف وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز ہوئے۔ پنجاب میں مریم نواز، سندھ میں مراد علی شاہ، بلوچستان میں میر سرفراز بگٹی کو وزیر اعلیٰ کا منصب ملا۔ 24 مارچ کو سینٹ کے ضمنی الیکشن میں پیپلز پارٹی نے 4، مسلم لیگ نون نے 2 جبکہ JUI نے 1 نشست حاصل کر لی۔ سید یوسف رضا گیلانی چیئرمین اور سیدال خان ناصر ڈپٹی چیئرمین منتخب ہوئے۔ 26 مارچ کو سینیٹر طلحہ محمود نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ 2 اپریل کو عمر ایوب خان قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر مقرر کر دیے گئے۔ 4 اپریل کو حافظ نعیم الرحمان جماعت اسلامی پاکستان کے امیر اور 6 اپریل کو محمود خان PTI پارلیمنٹیرینز کے چیئرمین منتخب ہوئے۔ 21 اپریل کو ملک بھر میں ہونے والے ضمنی انتخابات میں حکومتی اتحاد کامیاب رہا۔ 28 مئی کو محمد نواز شریف مسلم لیگ نون کے صدر منتخب ہو گئے۔ 21 جولائی کو PTI کے سابق رکن اسمبلی شفقت محمود نے سیاست کو جبکہ آصف کرمانی نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کہہ دیا۔ 29 ستمبر کو مولانا فضل الرحمان 5 سال کے لیے جمعیت علماء اسلام کے امیر منتخب ہو گئے۔ 5 اکتوبر کو پشتون تحفظ موومنٹ پر پابندی عائد کر دی گئی۔ 20 اکتوبر کو سینٹ سے جبکہ 21 اکتوبر کو قومی اسمبلی سے 26ویں آئینی ترمیم منظور کروا لی گئی۔ حکمرانوں کی ناقص پالیسی، مہنگائی میں ہوشربا اضافہ، IMF کے شکنجے میں جکڑی ملکی معیشت کے باعث رواں سال 2024 کراچی کے غریب اور متوسط طبقے کے لیے بہت مشکل سال ثابت ہوا۔ مزید تفصیلات جانیں گے عابدہ خان کی اس رپورٹ میں۔ رواں سال 2024 ملک بھر کی طرح کراچی میں بسنے والے غریب اور متوسط طبقے کے لیے انتہائی مشکل سال رہا، جس کی بنیادی وجہ روزانہ کی بنیاد پر اشیاء خورنوش کی قیمتوں، گیس بجلی کے بلوں میں بے تحاشا ہوشربا اضافے نے کمر توڑ دی۔ دہاڑی دار مزدور کہتے ہیں اوپر سے ستم ظریفی کی حکومتی پالیسیوں کے باعث صنعتیں بند اور بے روزگاری میں اضافے نے جینا محال کر دیا۔ مہنگائی تو کچھ زیادہ ہی بڑھ گئی ہے، کچھ زیادہ ہی، عوام کا جینا حرام ہو گیا۔ گھر کا خرچہ چلانا مشکل ہو رہا ہے، فیسیں ہیں بچوں کی، یہ سب چیزیں جیسے مینیج کرنا تھوڑا مشکل۔ شہباز شریف صاحب تو مذاق کرتے ہیں، مذائقہ کیس باتیں کرتے ہیں، ان سے پوچھیں کہ ایک غریب آدمی کی زندگی آ کے گزاریں۔ مہنگائی جو ہے نا 2024 میں کافی بڑھ چکی ہے، تو غریب آدمی افورڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ غریب آدمی جو ہے نا اتنی تنخواہ نہیں ہے جتنے اس کے جو ہے نا اخراجات